अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल दी अदर स्टोरीज। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद और दुआ करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई की मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। सो फ्रेंड्स, आज की स्टोरी हमको आतिफ ने रावलपिंडी से भेजी है, तो बिना टाइम वेस्ट किए आतिफ के खौफनाक वाक़े को स्टार्ट करते हैं। अस्सलामु अलैकुम अहसन भाई, मेरा नाम आतिफ है और मैं रावलपिंडी में रहता हूँ। जबकि ये वाक़या मेरे साथ 1998 में इस्लामाबाद में पेश आया था, जिसने मेरी जिंदगी को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। सच कहूँ तो मैं काफ़ी अच्छा स्टूडेंट था। मेरे वालिदैन की भी सपोर्ट हमेशा मेरे साथ रही। इसीलिए मैंने रावलपिंडी की यूनिवर्सिटीज छोड़कर इस्लामाबाद की एक मशहूर यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया था और उसी यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में मैंने रिहाइश इख्तियार कर ली थी। यह हॉस्टल बहुत पुराना और काफ़ी बड़ा था। शायद वो हॉस्टल तकरीबन 50 साल पहले तामीर हुआ था। यूनिवर्सिटी के बनने के साथ ही ये हॉस्टल भी तामीर किया गया था। उसकी पुरानी खुरदुरी दीवारें और ऊंची छतें आज भी उसके कदीम होने की गवाही देती हैं। लेकिन उसके साथ साथ वहां रात में पुरअसरारियत और खौफ का एक साया भी उसके इर्द गिर्द मंडलाता रहता है। ये वाकया उसी हॉस्टल के एक पुरअसरार कमरे का है, जिसका रूम नंबर 43 था। उस कमरे के बारे में कई अजीब व गरीब बातें मशहूर थीं, लेकिन मेरे लिए ये सब उस वक्त तक सिर्फ कहानियां ही थीं, क्योंकि मैं जिंदगी में कभी भी इन बातों पर यकीन नहीं करता था। मुझे लगता था कि ये बातें लोगों ने खौफ फैलाने के लिए गढ़ी थी। लेकिन जो कुछ मेरे साथ उस रात हुआ, उसके बाद मैंने अपने हर उस यकीन को खो दिया जिसके मुताबिक जिन, भूत या रूह जैसी कोई चीज नहीं होती। हॉस्टल के बारे में बहुत सी खौफनाक कहानियां मशहूर थी, खास तौर पर दूसरी मंजिल के कुछ मखसूस कमरों के बारे में। पर सबसे ज्यादा मशहूर कहानी रूम नंबर 43 की थी। उस कमरे के बारे में सुनने में आया था कि वहां कुछ अजीब व गरीब चीजें होती हैं। कुछ स्टूडेंट ने मुझे बताया था कि वो रात के वक्त वहां से पुरअसरार आवाजें सुनते हैं, जबकि कुछ ने मुझे बताया कि उन्होंने वहां इंसान नुमा साए देखे हैं जो किसी भी वक्त गायब हो जाते हैं। लेकिन मैं उनकी बातों को हंसकर टाल देता था। मेरे लिए सब बातें महज खौफजदा करने के लिए बनाई गई थी। जब मैं हॉस्टल में आया तो मैंने ज्यादातर दोस्तों को अपनी यही सोच बताई कि ये सब महज कहानियां हैं। मेरा रूम पहली मंजिल पर था, जहां से दूसरी मंजिल की स्टेयर्स ऊपर को जाती थी और जहां की अक्सर वो कहानियां मुझे सुनने को मिलती थी। शुरू के कुछ हफ्ते बिल्कुल नॉर्मल गुजरे और मेरे साथ कभी कोई गैर मामूली वाकया पेश नहीं आया। लेकिन एक रात बहुत अजीब हुआ, जिसने मेरे यकीन को चकनाचूर कर रख दिया। वो एक इंतहाई सर्द रात थी और सर्दी की रातों में हॉस्टल के कॉरिडोर में अजीब सी खामोशी छा जाती थी। अक्सर स्टूडेंट्स या तो अपने कमरे में बंद होकर पढ़ाई में मसरूफ होते थे या फिर सो चुके होते थे। उस रात मैं भी अपने कमरे में अकेला बैठा पढ़ रहा था। रात के तकरीबन 11 बजे का वक्त था और हॉस्टल में तकरीबन खामोशी छा चुकी थी। शायद सर्दी की वजह से आज सभी जल्दी सोने के लिए लेट गए थे। मैंने भी अपने कमरे की लाइट बंद की और अपने बिस्तर पर जाकर लेट गया। तभी मुझे अपने कमरे के बाहर कॉरिडोर में किसी के चलने की आवाज सुनाई दी। मैंने सोचा शायद कोई स्टूडेंट होगा, लेकिन जब वो आवाज मेरे दरवाजे के सामने आकर रुक गई तो मुझे अजीब सा महसूस होने लगा, क्योंकि काफी देर गुजरने के बाद भी ना तो किसी ने मेरे रूम के डोर को नॉक किया ना कुछ और। तो मैंने इसको अपना वहम समझा
और फिर मैं आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगा। मैं अभी सो भी नहीं पाया था कि वो कदमों की आवाज मुझे दोबारा सुनाई देने लगी। इस बार आवाज बहुत वाज़ेह थी, जैसे कोई बहुत ही आहिस्ता आहिस्ता और भारी कदमों के साथ कॉरिडोर में चल रहा हो। मेरे जिस्म में अजीब सी कपकपाहट होने लगी, दिल की धड़कन तेज हो गई। तो मैंने हिम्मत की और उठकर दरवाजा खोलकर बाहर देखने लगा। पर जब मैंने दरवाजा खोला तो कॉरिडोर बिल्कुल खाली था। तभी एक ठंडी सी हवा मेरे चेहरे से टकराई और मुझे कॉरिडोर के बिल्कुल आखिर में, जहां हल्की सी रोशनी थी, वहां कोई खड़ा दिखाई दिया। तो मैंने 2-3 बार उसको आवाज दी, कौन है वहां, कौन है? पर वहां से कोई जवाब नहीं आया। मैं कुछ देर वहीं खड़ा होकर कॉरिडोर का जायजा लेता रहा, लेकिन ना तो वो साया वहां से हल्का सा भी हिला और ना ही कोई और नजर आया। मैंने सोचा शायद ये भी मेरा वहम है और वहां शायद किसी चीज की रिफ्लेक्शन पड़ रही होगी, जिसकी वजह से मुझे लग रहा होगा कि वहां कोई खड़ा है। मुझे उस वक्त यही लग रहा था कि दोस्तों की उस हॉस्टल को लेकर कहानियां सुन सुनकर मेरे ऊपर भी उसका असर होने लगा है। ये ख्याल आते ही मैंने अपने दिमाग से सब सोचों को निकाला और मैं दोबारा दरवाजा बंद करके अपने बिस्तर पर आकर लेट गया। लेकिन जैसे ही मैंने आंखें बंद करके करवट ली तो मुझे एक अजीब चीज महसूस होने लगी। ऐसा लगा जैसे मेरे कमरे के अंदर मेरे अलावा कोई और भी मौजूद है। मुझे यूं महसूस होने लगा कि कोई मेरे बिस्तर के बिल्कुल पास आकर खड़ा हो गया है। ये एहसास होते ही मेरी सांस बेतरतीब होने लगी और दिल की धड़कन बढ़ने लगी। उस सख्त सर्दी में भी मैं कुछ ही लम्हों में पसीने में नहा गया। जिस्म खौफ से कांपने लगा और जहन ने काम करना बंद कर दिया। उस वक्त मुझ में इतनी भी हिम्मत नहीं रही कि मैं पीछे मुड़कर देख सकूं कि मेरे पीछे कौन खड़ा है। मेरा दिल खौफ से शायद फटने ही वाला था कि अचानक मेरे रूम के डोर पर किसी ने नॉक किया। तो मैंने एक झटके से पीछे मुड़कर देखा तो पूरे कमरे में कोई नहीं था। इतने में एक बार फिर से किसी ने डोर पर नॉक किया तो मैं जल्दी से उठा और डोर खोला तो बाहर मेरा दोस्त वकास खड़ा था। मेरे चेहरे पर हवाइयां उड़ते देखकर वो परेशान होकर हंसते हुए कहने लगा, अबे क्या हुआ, कोई भूत देख लिया क्या? मैंने उसे बताया कि अभी कुछ ही देर पहले मेरे साथ क्या हुआ था, लेकिन उसने मेरी बात को मजाक में उड़ा दिया और कहा कि ये सब तेरा वहम है, तू तो खुद इन सब बातों को नहीं मानता और तू ही ऐसी बात कर रहा है। तो मैं भी खुद को झूठी तसल्ली देने की कोशिश करने लगा, पर उस वक्त तक डर मेरे अंदर इतना उतर चुका था कि मैं कम से कम उस रात तो उस कमरे में अकेला नहीं सो सकता था। तो मैं पढ़ाई का बहाना बनाकर उस रात वकास के रूम में ही सोया। या यूं कहें कि उस वाकये के बाद मैं अपने दोस्त के रूम में होने के बावजूद एक लम्हे के लिए भी उस रात सुकून से सो नहीं सका। अगली सुबह मैंने वकास से दोबारा इस बारे में बात की और इस बार उसने संजीदगी से मेरी बात को सुना। फिर वकास ने मुझे बताया कि इस हॉस्टल के दूसरे स्टूडेंट्स के साथ भी इस किस्म के वाकयात पेश आ चुके हैं, खास तौर पर रूम नंबर 43 के पास रहने वालों के साथ। रूम नंबर 43 के बारे में मशहूर है कि वहां एक स्टूडेंट ने सालों पहले खुदकुशी की थी। उसके बाद से वो कमरा हमेशा के लिए बंद कर दिया गया और यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने भी उसे दोबारा कभी भी किसी स्टूडेंट को नहीं दिया। उस स्टूडेंट की मौत के बारे में भी मुख्तलिफ कहानियां मशहूर हैं। कुछ कहते हैं कि वो पढ़ाई में कमजोर था और उस पर घर वालों का बहुत प्रेशर था, इसलिए उसने डिप्रेशन का शिकार होकर खुदकुशी की थी। जबकि कुछ का कहना था कि उसके ऊपर जिन्नात का साया था और उन्हीं के छलावे में आकर उसने अपनी जिंदगी का खात्मा किया था।
میں حیرت سے وقاص کی باتیں سنتا رہا، پر اس کے بعد بھی میرے ساتھ وہ سب کچھ رکا نہیں۔ رات کے وقت مجھے اکثر اپنے کمرے میں کسی کے ہلکے ہلکے رونے کی آوازیں سنائی دیتی، جیسے کوئی میرے کان کے قریب آ کر رو رہا ہو۔ کبھی کبھی ایسا لگتا جیسے کوئی میرے بیڈ کے ارد گرد چل رہا ہے، اور کبھی مجھے اپنے کمروں کی دیواروں پر سائے نما پرچھائیاں دکھائی دیتی۔ پڑھائی میں میرا دل لگنا بالکل بند ہو گیا تھا، بس ہر وقت ایک انجانا سا خوف محسوس ہوتا رہتا تھا۔ وہ دن میرے لیے بہت مشکل تھے، لگتا تھا میں پاگل ہو جاؤں گا۔ میری راتوں کی نیند اڑ چکی تھی، اور رات ہوتے ہی میں خوف میں مبتلا ہو جاتا تھا۔ پھر ایک رات میں نے وقاص کو اپنے ساتھ اپنے روم میں رکنے کو کہا، تو وہ فوراً مان گیا۔ اس رات بھی میں نے اسے ڈرتے ہوئے وہ سب باتیں بتائیں جو میں اس روم میں اتنے دنوں سے محسوس کر رہا تھا، پر اس بار بھی وقاص نے ہنستے ہوئے کہا کہ اسے ایسی باتوں پر یقین نہیں ہے۔ لیکن جب اس رات وہ میرے کمرے میں رہا تو اس نے بھی وہی سب کچھ محسوس کیا۔ وہ عجیب سی آوازیں سنی جن کو وہ میرا وہم کہہ رہا تھا، تو اسے بھی یقین ہو گیا کہ میں جھوٹ نہیں بول رہا۔ ہم نے 2-3 دن اس بارے میں سوچا، اور آخر کار ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم دونوں اس روم نمبر 43 میں جائیں گے، جو ہماری زندگی کا سب سے برا فیصلہ ہونے والا تھا، کیونکہ شاید اس وقت ہمارا تجسس ہمارے ڈر پر حاوی ہو چکا تھا، یا پھر وہ ہماری کم عمری یا کم سمجھی کا فیصلہ تھا۔ خیر، ہم نے اس روم میں جانے کے لیے اس رات کا انتخاب کیا جس رات ہاسٹل میں اسٹوڈنٹس بہت کم تھے۔ ہم دونوں نے ٹارچ لی اور دبے قدموں دوسری منزل پر چلے گئے۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے ہاتھوں کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے تھے، دھیرے دھیرے چلتے ہوئے۔ جیسے ہی ہم اس روم کے قریب پہنچے، ہمیں وہاں کی ہوا میں ایک عجیب سی سردی اور بوجھل پن محسوس ہونے لگا۔ دروازے پر ایک پرانا زنگ آلود تالا لگا ہوا تھا، لیکن حیرانی کی بات یہ تھی کہ وہ تالا کھلا ہوا تھا، یا پھر وہ تالا ہمارے لیے کھولا گیا تھا۔ وقاص نے میری طرف حیرت سے دیکھا اور میں نے اس کی طرف۔ ہم دونوں کے ہی دل خوف سے تیز تیز دھڑک رہے تھے۔ ہم نے ہمت کر کے اس روم کا دروازہ کھول دیا۔ وہ کمرہ اندر سے مکمل طور پر اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ ہم نے ٹارچ کی روشنی سے کمرے کا جائزہ لیا۔ کمرے کے ایک کونے میں ایک پرانی سی راکنگ چیئر رکھی ہوئی تھی اور اس پر مٹی جمی ہوئی تھی۔ فرش پر جگہ جگہ خون کے دھبے نظر آ رہے تھے، جو شاید اس وقت کے تھے جب اس اسٹوڈنٹ نے خودکشی کی ہوگی۔ اچانک ہمیں کمرے کے کونے سے سرگوشیاں سنائی دینے لگیں۔ یہ آوازیں آہستہ آہستہ بلند ہونے لگیں، اور ایسا لگا جیسے کوئی ہماری موجودگی کو محسوس کر چکا ہو۔ ہم نے فوراً کمرے سے باہر نکلنے کی کوشش کی، لیکن دروازہ زوردار آواز کے ساتھ بند ہو گیا۔ اب ہم اس کمرے میں قید تھے۔ وقاص کا چہرہ خوف سے سفید ہو چکا تھا، اور میری حالت بھی کچھ مختلف نہیں تھی۔ ہم دونوں ایک دوسرے کو دیکھتے ہوئے سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ اب ہم کیا کریں۔ تبھی اچانک ہمیں کمرے میں کسی کی موجودگی کا احساس ہونے لگا، جیسے کوئی ہمارے ارد گرد گھوم رہا ہو۔ وہ آوازیں اب واضح ہو چکی تھیں، اور ہمیں صاف محسوس ہو رہا تھا کہ کوئی چیز ہمارے ساتھ ہے۔ کمرے کا ٹیمپریچر بھی غیر معمولی طور پر گر گیا تھا، کیونکہ ہماری ہی سانسیں دھن بن کر ہمارے سامنے آنے لگی تھیں۔ وقاص نے ٹارچ سے ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کی، لیکن ٹارچ بھی اچانک سے بند ہو گئی۔ پورا کمرہ اب تاریکی میں ڈوب چکا تھا۔ خوف سے ہمارے جسم کانپ رہے تھے،
اور ہمیں اپنی موت صاف دکھائی دے رہی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اب اس اندھیرے میں تھوڑا تھوڑا دکھائی دینا شروع ہو گیا تھا۔ تو میں نے آخری بار اپنی پوری ہمت اکٹھی کر کے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، لیکن دروازہ اب بھی نہیں کھل رہا تھا۔ ہم دونوں کی حالت خوف سے بے قابو ہو رہی تھی۔ اسی لمحے کمرے کے ایک کونے میں، جہاں خون کے دھبے تھے، ایک دھندلی سی پرچھائی ابھرنے لگی۔ وہ پرچھائی ایک انسانی شکل کی تھی، جو دھیرے دھیرے واضح ہوتی جا رہی تھی۔ ہم دونوں چیخنا چاہتے تھے، لیکن آواز جیسے گلے میں پھنس کر رہ گئی تھی۔ وہ پرچھائی نما مخلوق دھیرے دھیرے چلتے ہوئے اس چیئر پر جا کر بیٹھ گئی، اور اس کے ساتھ ہی وہ چیئر بھی ہلنا شروع ہو گئی۔ شاید یہ وہی اسٹوڈنٹ تھا جس نے یہاں خودکشی کی تھی۔ اس کی آنکھیں خالی تھیں، اس کے چہرے پر ایک عجیب سا غم تھا۔ میں نے دل ہی دل میں قرآنی آیات پڑھنا شروع کر دی، اور وقاص نے ہمت کر کے دروازے کو زور سے دھکا دیا، اور حیرت انگیز طور پر اس بار دروازہ کھل گیا۔ ہم دونوں دوڑتے ہوئے کمرے سے باہر نکلے، اور بغیر رکے ہاسٹل سے بھی باہر نکل آئے۔ اس رات کے بعد ہم نے اس کمرے کے بارے میں کبھی بھی کسی سے کوئی بات نہیں کی، اور نہ ہی ہم نے اس سب کے بارے میں ایڈمنسٹریشن کو کچھ بتایا۔ کچھ ہی دن بعد میں نے اور پھر وقاص نے بھی وہ ہاسٹل چھوڑ دیا، لیکن وہ لمحے ہماری زندگی کے سب سے خوفناک لمحے تھے، جن کو ہم کبھی نہیں بھلا سکتے۔ میرا مخلصانہ مشورہ ہے کہ اگر کبھی بھی کوئی آپ کو کسی جگہ کے بارے میں بتائے کہ وہ ہانٹڈ ہے، تو کبھی بھی اس جگہ پر جانے کی کوشش نہ کریں۔ روم نمبر 43 آج بھی ویسے ہی بند ہے، اور اس کے اندر کیا راز چھپا ہے، شاید اسے کبھی کوئی جان نہیں پائے گا۔ بہت شکریہ عاطف بھائی، آپ نے اپنا واقعہ ہمارے ساتھ شیئر کیا۔ سو فرینڈز، آج کا واقعہ آپ کو کیسا لگا کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو بھائی کی موٹیویشن کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اگر آپ کے پاس بھی کوئی واقعہ یا کوئی سٹوری ہے تو ہمارے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ آپ ہمیں میل کر سکتے ہیں یا اس واٹس ایپ نمبر پہ ہمیں میسج کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، ہمیشہ پاکی کی حالت میں رہیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تو بہت جلد ملتے ہیں اگلے خوفناک واقعے کے ساتھ۔ السلام علیکم۔